अब देखें, दुश्मन जितना भी बड़ा हो, जब किसी को गमगीन देखता है, परेशान देखता है, तो वो भी नरम हो जाता है। मैं एक छोटा सा वाक़या आपके सामने अर्ज़ करूँ। ख़ुदकुशी करने वाले की नमाज़ जनाज़ा क्यों पढ़ाई? उनको तो बग़ैर गुस्ल के, बग़ैर कफ़न के दफ़न ऐसे गड्ढे में डाल देना चाहिए था। ऐसे-ऐसे बातें करने वाले लोग भी हैं। जो मौलाना तारिक जमील साहब की हालत मैंने देखी है, यकीनन मैं आपको बयान नहीं कर सकता कितना हम गमगीन हैं, हमारा दिल परेशान है। मौलाना तारिक जमील साहब को आपने सारी ज़िंदगी देखी है और बयानात भी सुने हैं, लेकिन इतनी नढाल और कमज़ोर और टूटा हुआ मैंने कभी भी ज़िंदगी के अंदर नहीं देखा। यकीनन ये जो औलाद का गम है, ये इतना बड़ा गम है कि इंसान की कमर टूट जाती है। और कितने लोगों को मैंने देखा है जिन्होंने ज़िंदगी भर एक आंसू भी नहीं बहाया, कभी रोए नहीं, जितने भी गम और परेशानी आती रही कभी नहीं रोए, लेकिन औलाद की वजह से ऐसे तड़पे हैं कि जिनको बयान करना मुश्किल है। अब मैं एक छोटा सा आपको वाक़या अर्ज़ करूँ। हमारे जो एक आलिम हैं मौलाना याह्या वासी साहब, आपको मालूम है कुछ महीने पहले उनके बेटे की वफ़ात हुई और वो भी हादसाती तौर पर साँप के डसने की वजह से मौत वाक़ हुई। तो जो ही मुझे इस वाक़े की ख़बर मिली तो मैं उसी शहर में था, तो मैं फ़ौरन उनके पास गया, उनकी रिहाइशगाह पर। तो मैं बयान नहीं कर सकता कि वो कितना रोए, और वो आपे से बाहर थे। यकीनन आपने कभी अब्बासी साहब को ज़िंदगी में रोता हुआ नहीं देखा। वो हँसमुख इंसान हैं, दलेर इंसान हैं, कभी परेशानी के आलम में मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। तो आप हमेशा सुनते हैं उनको, कभी भी आपने उनको नहीं देखा होगा। लेकिन वो जो मेरे सामने मंज़र है, उनके रोने का और एक है यानी कि गम के इज़हार का, वो मैं बयान नहीं कर सकता। वो कितना गमगीन थे। और कुछ दिन पहले हमारे एक रिश्तेदार की वफ़ात पर ताज़ियत के लिए तशरीफ़ लाए, तो फरमाया जब से मेरा बेटा फ़ौत हुआ है तो मैं हमेशा वो बीमार रहता हूँ, मेरी तबीयत सही नहीं रहती। तो इससे ये मालूम होता है कि बेटे का दर्द और गम ये इतना बड़ा है कि आम इंसान नहीं बल्कि आला इंसान, जो आला लोग हैं दुनिया के अंदर, वो भी बर्दाश्त नहीं कर सकते। यहाँ तक कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुल अंबिया हैं, सारे नबियों के इमाम हैं। जब हज़रत इब्राहीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात होने लगी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं। तो किसी ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल आप भी रो रहे हैं? तो फरमाया ये तो गम का आँसू हैं, जिनको मैं क़ादिर नहीं रोकने पर। जिस तरह मौलाना तरजमी साहब ने फरमाया है कि ये बहुत बड़ा सदमा है, बहुत बड़ा गहरा ज़ख्म है, जल्दी नहीं भरेगा। तो एक तो ये मसला है कि उनका गम है, हम उनके गम में बराबर के शरीक हैं। लेकिन मुझे बहुत रोना आता है, परेशानी होती है, रात में बहुत परेशान रहा। अब भी मैं परेशानी में ये आपसे बात कर रहा हूँ। जो लोगों के कमेंट्स और पैगामात हैं ना, उनके बेटे के बारे में, मौलाना के बारे में, वो मैं बयान नहीं कर सकता। अब देखें, दुश्मन जितना भी बड़ा हो, जब किसी को गमगीन देखता है, परेशान देखता है, तो वो भी नरम हो जाता है। मैं एक छोटा सा वाक़या आपके सामने अर्ज़ करूँ। जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैफ़ में गए, तो लोगों ने वहाँ पर किस तरह हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़ुल्म किया, यहाँ तक कि पत्थर मारे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म यानी खून से आलूदा हो गया था सारा का सारा। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापसी आ रहे थे, तो एक बाग के छाँव में वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा बैठे। तो वो जो बाग था, उतबा और शैबा का था, जो कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानी दुश्मन थे। ईमानी दुश्मन तो थे, तो वो जानी दुश्मन भी थे। जब हुज़ूर की हालत को देखी तो वो नरम दिल हो गए कि इतना ज़ुल्म तैफ़ वालों ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किया। हालाँकि वो बेदीन थे, जो उतबा और शैबा थे। तो उन्होंने अपने ग़ुलाम अद्दास को कहा कि ये थाली लो, प्लेट लो, इसके अंदर अंगूर का एक खोशा लेकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश करो और जाकर कहो कि इनमें से आप ज़रूर खाएँ। अब वो जो दुश्मन हैं इतना नरम हो चुके हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अंगूर खाने की तरफ, तो वो इसरार कर रहे हैं कि आपने इनसे ज़रूर खाना है। तो देखिए, जब कोई परेशानी आती है, दुश्मन भी नरम पड़ जाते हैं, उनका दिल हिल जाता है। लेकिन अफ़सोस की बात यह है, मैं क्या कहूँ कि कितना ऐसे पत्थर लोग आज भी दुनिया के अंदर रहते हैं कि इतना बड़े गम के अंदर
کہ مولانا کے اوپر اتنا بڑا غم میں نے کبھی بھی زندگی کے اندر نہیں دیکھا، اور جتنا نڈھال میں نے آج ان کو دیکھا ہے، اور بیٹے کی قبر میں اتارتے وقت جو ان کی حالت ہے، پھر اس سے پہلے بعد کی ابھی تک جو رو رہے ہیں، ویسے تو بڑے روئے ہیں اللہ کے نام کے لیے، اللہ کے خوف سے، لیکن اولاد کے غم میں اتنا رونا اور اتنا نڈھال ہونا میں نے آج پہلی دفعہ ان کو دیکھا ہے۔ تو افسوس کی بات ہے ان لوگوں پر جو ابھی بھی ان کا دل نرم نہیں ہوا، مختلف قسم کی باتیں کر رہے ہیں، اور یہ بار بار باتیں ہو رہی ہیں کہ خودکشی کرنے والے کی نماز جنازہ کیوں پڑھائی، ان کو تو بغیر غسل کے، بغیر کفن کے دفن ایسے گڑھے میں ڈال دینا چاہیے تھا۔ ایسے باتیں کرنے والے لوگ بھی ہیں۔ میں آپ سے یہ بھی عرض کروں، جتنا بھی بندہ گناہ گار ہو، مسلمان ہو، جتنا بھی اس سے بڑا گناہ ہو جائے، لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر اس آدمی پر، اس بندے پر نماز بھی ہے، اس کے لیے بخشش بھی ہے۔ یعنی کہ خودکشی آپ مانتے ہیں کہ آپ نے کہنا ہی ہے کہ اس نے خودکشی کی ہے، حالانکہ وہ نفسیاتی مریض تھے، پھر بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اجازت دی ہے، خودکشی کرنے والے کا جنازہ بھی پڑھایا جائے گا، اس کو کفن بھی دیا جائے گا، غسل بھی دیا جائے گا، یہاں تک کہ قبر کے اندر اس کو اسلامی طریقے سے دفن کیا جائے گا، پھر بعد میں اس کے لیے استغفار بھی کیا جائے گا کہ اللہ اس کی بخشش کر دیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مولانا کے بیٹے کی آڑ میں مولانا کو بدنام کرنا، مولانا کے اوپر تبرہ بازی کرنا، یہ کہاں جائز ہے؟ چلو ٹھیک ہے، مولانا کے بیٹا جس طرح انہوں نے کیا، کیا بیٹے کی وجہ سے باپ بھی ملزم ہے؟ ایسا کبھی بھی نہیں۔ نوح علیہ السلام کو ان کے بیٹے کی وجہ سے کیا غلط کہا جائے گا؟ لوط علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کی بیوی جو کافر تھی، کیا ان کی بیویوں کی وجہ سے کیا نوح علیہ السلام غلط کہا جائے گا؟ ابراہیم علیہ السلام کے جو والد کافر ہیں، تو ان پر آزر کی وجہ سے کیا ابراہیم علیہ السلام کو ملزم ٹھہرایا جائے گا؟ یہاں تک کہ نوح علیہ السلام کا بیٹا ان کے سامنے نافرمانی کر کے پانی کے اندر غرق ہو رہا ہے، اور باپ بار بار بلا رہے ہیں، تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا۔ یہاں تک کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خاندان کے لوگ ہیں، حضور کے سگے چچا، وہ جہنم کی طرف جا رہے ہیں، اور یہاں تک کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر مار رہے ہیں۔ کیا حضور کے چچا کی وجہ سے نعوذ باللہ کیا حضور پر کوئی بات کر سکتے ہیں؟ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ کی پناہ، انسان کی سوچ بھی نہیں سکتا۔ جب وہ اتنا بڑے عالم ہیں، اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں، ان کی قربانی ہے امت کو سیدھے راستے پر لانے کے اندر، اور امت کے حالات کو صحیح کرنے کے اندر بہت بڑی قربانی دے چکے ہیں، ان کی اپنی زندگی ایسی خوش نما اور قابل رشک ہے، تو کسی طریقے سے بھی ان پر باتیں کسنا اور مختلف قسم کے الزامات لگانا، یہ صرف دین دشمنی ہو سکتی ہے، باقی کوئی دل کے اندر ایسی بات نہیں لوگوں کے کہ جن کو وہ بیان کر سکیں۔ صرف اسلام اور دین کی دشمنی کی وجہ سے، علماء کی دشمنی کی وجہ سے لوگ کر رہے ہیں، تو اس لیے اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اب یہ بھی ہے کہ یہ تو اللہ کا شکر ہے، وہ لوگوں کی باتیں نہیں پڑھ رہے، مولانا طارق جمیل صاحب لوگوں کی باتیں نہیں پڑھ رہے کہ لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں، اور اکثر انسانیت الحمدللہ ایسی ہے کہ انہوں نے ایسے الفاظ کے اندر ان کی تعزیت کی ہے کہ جن کو بیان کرنا بہت مشکل ہے۔ اتنی یعنی کہ لوگوں نے لاکھوں کے اعتبار سے، کروڑوں کے حساب لے لوگوں نے تعزیت کی، تو ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ اگر وہ ایسے کمنٹس جو لوگ ان کے خلاف کر رہے ہیں، تو کیا ان کے دل پر بیتے گی، کیا ان کو زخم لگے گا، کیا ان کا دل ٹوٹے گا؟ وہ پہلے بھی ٹوٹے ہوئے ہیں، تو اس لیے اجتناب کرنا ضروری ہے تاکہ ان کا غم ہلکا ہو، غم تازہ نہ کریں ہم، یعنی کہ غم کے اوپر، یعنی کہ ہم غم پر غم نہ ان کو دیں۔ یہ تو ایسا ہے ان پر باتیں کرنا جیسا کہ زخم کے اوپر نمک چھڑکنے والی بات ہے۔